अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डमी म्यूजियम से आए नेपोलियन बोनापार्ट और उनकी बेगम साहबा जोसेफिन। क्या हाल है जनाब आपका? ठीक ठाक, आप सुनाएं, आपका क्या हाल है? वाह, दबंग जर्नैल हूँ, डरता वरता नहीं हूँ। नहीं, नेपोलियन तो वाकई नहीं डरता वरता था, लेकिन आप जिसकी नकल कर रहे हैं वो आजकल वैसे डर वर रहे हैं। मैं भी किसी से नहीं डरता हूँ, सारी दुनिया को आगे लगा के रखा हुआ है। इनसे तो बहुत डरते हैं आप कसम उठाएं, आप नहीं डरते हैं इनसे? मैं असली वाले की बात कर रहा था, असली वाली से भी आप बहुत डरते थे। वो तो उसकी वजह ये थी, मैं उसका काना था। आपको मोहब्बत उससे बेपनाह थी। इसमें तो कोई शक वाली बात है। अच्छा जी, आपका क्या हाल चाल है? जी बिल्कुल, क्वाइट राइट। खाला ये ਤੁਹਾਡਾ बेटा जी? कैसे बदतमीज लोग हैं ये। मेरे हस्बैंड है, मेरे मियाँ है ये। ਨੈਪੋਲੀਅਨ ਢਾੜੀ ਹੈ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ? ਉਹਦੀ ਵਰਦੀ ਵੇਖ ਲੈ, बैंड मास्टर। हर कामयाब आदमी के पीछे किसी न किसी औरत का हाथ होता है और मेरे पीछे इस ढेर का हाथ है। जी हाँ। अच्छा, वैसे आप तबन बहुत हसद वाक़े हुए थे। कैसे? हसद बहुत करते थे और जोसेफिन आमतौर पे बेवफाई का इर्तिकाब भी करती थी। बेड़ा गर्क भी तो तद ही होया है ना। साहब जोसेफिन तो बड़ी हसीन औरत थी। ये क्या ये जोसेफिन दी दादी है। नहीं नहीं, देखे जिस तरह मर्डर ऑफ हिस्ट्री नहीं होता जी लोग अपनी मर्जी की तारीख लिखवाते हैं, दरबारी तारीख, जी। तो हम पैरोडी नहीं कर सकते तारीख की। ये पैरोडी है और सच पूछे तो एक तरह से इंतकाम है नेपोलियन से। नेपोलियन ने बड़ियां चवड़ा मारियां लेकिन एंड कर देता जी। नेपोलियन बहादुर था, दलेर था, चालाक, मक्कार, बड़ा मुंतकिम मिजाज था और एक अच्छा फाइटर था। मैं इस हद तक इसका बड़ा फैन हूं। लेकिन यहाँ इसने पता नहीं क्या किया, एक विडो से शादी कर ली। तो विडो से शादी करना कोई बुरी बात है क्या? मैं समझता हूं कि ये बड़ी क्रेडिटेबल बात है। देखिए, आप जो मर्जी कहें, तेनू की तकलीफ है, टुट मरने हैं। सर ये बेवा होती है? हाँ जी, विडो बेवा को कहते हैं। मेरे पहले मियाँ का इंतकाल हो गया। वो कैसे मरे थे? वो ये थल्ले आ गया सी। ये नेपोलियन सर यही है ना जिसे घोड़े खंदक च डिगे सी? हाँ जी। घोड़े नहीं, ऊपर ये तेरा प्यो भी गिरा था। और इन्हें मरना नहीं सी, उत्थे ये भी डेग पे। नेपोलियन कब मरा था वहां पे? घोड़ा तो मार गया सी ना, ये तो खंदक च फस गई सी। घोड़ा कही मैं मर गया हूं, उत्ते हो जा। इन्हें घोड़े ते डिग के ना उन्हें कुत्ता जिहा बनाता। घोड़ा जो बिच डिगे ना, घोड़ा इनू कह रही मासी मेरी बांह पड़। तुम ही को मुंह फुट के मेरी वर्दी पा के बैठा किसी बैंड मास्टर दे पुत्रा। वो इसमें इतना हंसने वाली कौन सी बात है? मियाँ बीवी में झगड़ा होता रहता है। क्या हुआ अगर मेरी बीवी थोड़ी सी पांड है? वाटरलू के मैदान पे तो आप गए होंगे। हाँ जी, गया था। वाटरलू च सारा वाटर पी गई सी। ये जोसेफिन साथ नहीं थी जब ये मार्का हुआ था। सर, वाटरलू में नेपोलियन को मारा किसने था? 20 दफा बता चुका हूं मैं। लॉर्ड वेलिंगटन। सर, ये नेपोलियन साहब इनके बड़े आशिक थे। इश्क फरमाते थे और बहुत दिल दे बैठे, लेकिन उसने लिफ्ट नहीं कराई। फिर पीछे पड़े रहे उसके। जब वो पलट कर आई तो उस वक्त तक मौसूफ किसी और के चक्कर में पड़ चुके थे। ओए होए। अच्छा, वैसे बताएं तो सही, आपके ये जो मोहब्बत नामे हैं, ये जो अब तक तश्तज़बाम हो चुके हैं, इसमें लगता है जैसे आप एक खलंडरे से 13-14 साल के लौंडे होते हैं। देखिए आफ्ताब, हर आशिक बेसिकली एक चवल होता है। उसके अंदर इसे देखकर तो यही अंदाजा होता है। ये बात मरण जो गया, तेरी बेइज्जती हो रही है, बैठा स्वाद लैंडे हैं। आप मेरी बेइज्जती कर रही हैं, इसकी बेइज्जती कर रही हैं। आपको अल्लाह ने अकल नहीं दे रखी? आपको खुद समझ नहीं आती? कैसी कैसी लाजवाब बातें आपने कर रखी हैं। इस शख्स की जबान से निकले हुए फिक्रे लिटरेचर बन गए। कहता है, मुझे फ्रांस का ताज सड़क पर पड़ा मिला जिसे मैंने अपनी तलवार से उठा लिया। देखो किस कदर मानी खेज बात की उसने। कहता है कि जब दुश्मन गलती कर रहा हो तो उसके काम में मदाखलत नहीं करते। आय हाय हाय, ये मैं क्या पाया? मैं तो पहले क्या ना भी मरासी है। आप इधर उधर क्यों देखा करती थी जबकि नेपोलियन आपका आशिक था, आपका शौहर था, आप फिर भी उससे बेवफाई करती थी? ये तो मरने गाटू ज्यादा कद वेखे।
बड़ी हद 5 फुट 2 इंच मैं किन्नी की तेरे देना कट दी वो तो 5 फुट 2 इंच उस वक्त की एवरेज हाइट यही थी फ्रांस की। कम से कम कद आप जितना हो हाय यकीन कर। और वजन तुम जितना। नपोलियन तो दिल बुरा ना कर, ये भी तेरे नाल दा ढाड़ी हो। अलबत्ता कुछ मौरखीन का ख्याल यह है कि ये बड़ा ही कॉम्प्लेक्स आदमी था, इसका कद बहुत छोटा था, तो ये ऐसे ही मर्दों के साथ मुकाबलेबाजी का। उस दौर में इसको लिटिल कॉर्पोरल इसलिए नहीं कहते थे कि इसका कद छोटा था, इसका लिटिल कॉर्पोरल जो है ना वो पस्त ओहदे पर फायज था, इंतहाई पस्त ओहदे से देखो कहां से कहां पहुंच गया, जर्नैल बना, सिपह सलार बना और फातेह होने के बाद शहनशाह बना, यानी बादशाहत भी इसने अडॉप्ट कर ली। तो सर बोनापार्ट एक ही सी सर। बोनापार्ट का भी यार खुदा के लिए तुम समझते हो ये बोना था हाइट की वजह से? जी जी नहीं नहीं नहीं, बोनापार्ट उसका नाम था। नेपोलियन क्या है? यहाँ बेइज्जती करवाने के लिए लाए हो मुझे? मेरी बेइज्जती करने वाला कोई पैदा हुआ है? हाँ, तो रशियन फ्रंट पे क्या हुआ था आपके साथ? क्या हुआ था? मार मार के आपको दुम्बा बना दिया था उन्होंने। वो जिन 2 रशियन जर्नैलों ने मुझे शिकस्त दी थी ना, हाँ जी। उनके ऊपर मेरा कंट्रोल नहीं था, कंट्रोल किसी और का था। कौन से रशियन जर्नैल थे वो? जनरल जनवरी और जनरल फरवरी। हाँ, ये भी इसने बड़ी एक कमाल की बात कह रखी है कि मुझे किसी रशियन जर्नैल ने नहीं हराया, मुझे जनरल जनवरी और जनरल फरवरी ने हराया। लेकिन इसकी हमाकत ये, वो पीछे हटते गए, ये आगे बढ़ता गया, वो पीछे हटते गए, वो तो इसे ट्रैप कर रहे थे। जब ये साइबेरिया सेंटर में पहुंच गया तो उन्होंने इसके साथ जो सलूक किया है, फिर ये खुद ही बच के निकला मेरा। वैसे क्या मंजर कशी थी टॉल्स्टाय ने इस जी। जंग की कर रखी है। ओह, वॉर एंड पीस में कमाल की मंजर कशी की। और जैसा कि आप जानते हैं, एक बरीक आदमी जब जनवरी और फरवरी में ट्रैप हो जाए ठंड में, तो फिर उसके साथ क्या होता है? उसने तो हारना ही होता है। नहीं, आपकी असल दुर्गत बनाई थी लॉर्ड वेलिंगटन ने, इसमें कोई शक नहीं। उसने आपके साथ वो जैसे आप मक्कारी किया करते धोखा थे, दिया था उसने मुझे, तो आप भी मक्कारी करके खड्डे में गिरा दिया। ये कौन सी मर्दानगी है? सामने आओ मर्दों की तरफ, फेस टू फेस। प्लीज थोड़ी सी डिस्कशन मेरे साथ। शर्म करो, इस वक्त मलिका के रूप में बैठे हो। मिट्टी पाद मलका थे। थोड़ी सी डिस्कशन मेरे साथ भी। ये बताओ कि तुमने अपनी उम्र और असासे क्यों छुपाए थे जब शादी हो रही थी इनसे? तुमने बताया नहीं कि तुम्हारी उम्र 6 साल बड़ी थी तुम इनसे? इन बातों को छोड़ दें, क्यों छोड़ दें जी इन बातों को? मेरी आंखों में देखें प्लीज। क्या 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 है तुम्हारी आंखों में? एहसास गौर से। गौर से देख रहा हूं, निहायत बेहुदा आंखें तुम्हारी, जैसे किसी भैंस की होती। ਉਹ ਖੁਸਰਾ ਜਿਹਾ ਮੀਰਾ ਬਣਦਾ ਉਦੋਂ ਤੇ ਬੜਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਣ ਡਿਆ ਹੁੰਦਾ। कब मैं राजी होता हूं? अच्छा उਦੋਂ ਤੇ ਇੰਜ करके हैं, क्या हो रहा है? ये क्या कह रही हो? और नेपोलियन तू अन्ना से तेनू नहीं मज जी नजर आई? यार वो पैरोडी है, वो बड़ी हसीन औरत थी। इसका वाहिद प्रॉब्लम ये था कि ये उम्र में बड़ी थी, बस जो उसने छुपाया। 6 साल बड़ी थी उम्र में। शिकार विकार खेल रहे हैं आजकल? क्यों आजकल क्यों शिकार खेल रहा हूं? ऑफ सीजन में शिकार खेलता है कोई? कुछ और शिकार कर ले प्लीज। भैंसों का शिकार करते हैं आप? मैं सिर्फ उड़ने वाले जानवरों का शिकार करता हूं। और ये ना कहें ये आपको उड़ के भी दिखा देगी। अच्छा ये बताओ कि तुमने अपना कमरा क्यों चेंज किया था? इनके साथ क्यों नहीं रहती थी? मरण जोगा रात ਨੂੰ ਖਰਾਟੇ ਇੰਜ ਮਾਰਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਬੈੱਡ ਧਰੂੰਡਿਆ ਕਮਰੇ 'ਚ। ਕਦੀ ਗਰ ਕਰਕੇ ਐਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ ਗਰ ਕਰਕੇ ਐਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। मेरा ना डेरा निकाल देंगे। ਤੇਰਾ ਡੇਲਾ ਨਾ ਨਿਕਾਲ ਦੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ 6-7 ਸਾਲ ਸੁੱਤੀ ਨੇ। वैसे कैरेक्टर की तुमको इतनी अच्छी नहीं थी। ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਰੈਕਟਰ ਦੀ ਬਹੁਤ ਗੰਦੀ ਸੀ। ਇਹਦੀਆਂ ਤੇ ਜੰਤਰੀਆਂ ਵਿਕਦੀਆਂ ਨੇ। मेरे शदरे दी जोसेफिन लगती। जोसेफिन आप शौक से क्या खाती हैं? मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद है, उबले हुए चावल और कड़ी। हाय हाय यकीन कर एडा बेज पकौड़ा हो एडा लंबा चावल मोहब्बत है। और उसे कह रही है कि टारी। जोसेफिन भी भांड निकल आई है। और इसके पता है कि इसकी रेसिपी क्या है? चम्मच के साथ नहीं खाने। हाय हाय ये बेलचे ना खांदी।
इंज करके ना पकौड़ा उत्ते मिद के ना इंज बना के मत करो, इससे नफरत हो जाएगी मेरी। ਐਵੇਂ नफरत हो जाएगी। पहले मेरी रेसिपी सुननी। पकौड़ा ਨੂੰ ਇਹ 4 ਉਂਗਲਾਂ ਇੱਥੇ, ओ नहीं, रहने दो। ਇਹ ਅੰਗੂਠੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿੱਚ ਦੇਣੇ ਚਾਵਲੇ ਆਏ ਹੈ। ਇੱਕ ਬੁਰਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਅੱਧਾ ਪਕੌੜਾ। ਹਾਂ 20 ਕਿਲੋ ਦਾ। ये तो सिर्फ सेक ऑफ कॉमेडी है, ठीक है कि 20 किलो का पकौड़ा होया कदी नहीं तो फिर कादे वखियां जो हाथ से निकल जी। मेरा सवाल जोसेफिन से है, जब नेपोलियन ने मुंह मोड़ा तो अब आपका दिमाग ठिकाने लगा, तो पहले ही आप अच्छा सलूक कर लेती। ये मेरी गलती थी, मैनू नहीं सी पता कि ना मुरादे ना थोड़े आया मैं इन्हू मुंह नहीं लाया, चवल इधर उधर मुंह मारन लग गया जाके। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆਣੇ ਵਾਲੇ ਨਾ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਏ ਸੀ। ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਦੁਆਣੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਵੀ ਤਬੀਅਤ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ये बहुत बुरी बात है। ਤੋਬਾ ਮਾਨ ਨਾ ਲੱਗਦਾ ਕੱਦੂ ਨੇ ਬੀਏ ਕੀਤਾ। अच्छा मैंने 1 मिनट, कद्दू कदी बीए करदा नहीं नहीं करता है? नहीं करता। 1 मिनट मैं जरा हौली हौली क्लास ये मत तेरे मैं दसा बड़ा कद्दू बीए करदा मैनू ठहर मैं कोई नहीं बोले मैं केड़ा कद्दू जेड़ा बीए करदा नहीं करता। ਉਹ ਚਾਚੀ ਆ ਬੰਨ ਲਾ, ਯਕੀਨ ਕਰ। ਚਵਲ ਜੇ ਨਾ ਹੁਣ ਚਾਚੀ ਇਹ ਬੰਨ ਲੈ ਜਾਂ ਨਪੋਲੀਅਨ ਇਹਨੂੰ ਬੰਨ ਲੈ। तो दिनों रात तुम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रही। वेलकम बैक। खुदिनो रात वक्त हुआ है नाते रसूल मकबूल का, और हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज मोहम्मद एहसन नूर साहब। जी जनाब। बलागल उला बेकमालिही कशफ दुजा बेजमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लू अलैहि व आलिही। कोई आया लेके चला गया कोई आया लेके चला गया, कोई उम्र भर भी ना पा सका। मेरे मौला तुझसे गिला नहीं, मेरे मौला तुझसे गिला नहीं, ये तो अपना अपना नसीब है। बलागल उला बेकमालिही कशफ दुजा बेजमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लू अलैहि व आलिही। तेरी दीद करने को खुद खुदा तुझे पास अपने बुला लिया, तो बिठा के सामने यूं कहा, तो बिठा के सामने यूं कहा, मेरी आज अर्श पे ईद है। बलागल उला बेकमालिही कशफ दुजा बेजमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लू अलैहि व आलिही। तेरी दीद जिसको नसीब है वो नसीब काबिल दीद है।
تیرا دیکھنا میری عید ہے، تیرا دیکھنا میری عید ہے، تیرا رخ کلام مجید ہے، بلاغ العلا بے کمال ہی کشف دجا بے جمال ہی، حسنت جمیع خصال ہی، صلو علیہ وآلہ۔ لیا نام دل سے حضور کا، مجھے یوں لگا کہ وہ آ گئے، جھونکا اٹھا ایک نور کا، جھونکا اٹھا ایک نور کا، مجھے یوں لگا کہ وہ آ گئے، بلاغ العلا بے کمال ہی کشف دجا بے جمال ہی، حسنت جمیع خصال ہی، صلو علیہ وآلہ۔ جزاک اللہ جی، جزاک اللہ، بہت خوب بہت خوب۔ ویلکم بیک۔ خواتین و حضرات، وقت ہوا ہے کندھے مقرر کا، آئیے دیکھتے ہیں۔ خبر ہے کہ لاہور میں نشے کی حالت میں خاتون ڈرائیور نے 6 رکشے تباہ کر دیے۔ کیا بات، ایک ٹارزن تھی میرے خیال۔ یہ واقعہ میری آنکھوں کے سامنے ہوا ہے جی، آپ کو پتا ہے؟ وہ پاویں تہاڈے کو ڈر کی ہوئے۔ میں اسٹوڈیو سے نکلا تھا رات کو، ہماری ریکارڈنگ تھی، اور اس سے کچھ دیر پہلے یعنی باقاعدہ مٹی اڑ رہی تھی کہ جب، کیونکہ رش تو تھا نہیں، جمگٹے کا تو کانسیپٹ ہی کوئی نہیں، صرف اکا دکا کوئی رکشہ ڈرائیورز تھے بیچارے، کوئی ایک نشئی ٹائپ بندہ تھا جو باتیں کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اس کی بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کسی کو، لیکن وہ خاتون تھی جو پھر بے ہوش پائی گئی، اور اس کی گاڑی 5-6 رکشے میں دیکھے ایک ہی لائن میں کھڑی، اور گاڑی اوپر چڑھی ہوئی تھی، گاڑی باقاعدہ یوں کر کے وہ اتنی تیزی سے آئی ہوگی نا، سکیڈ ہو کے وہ ایک طرف سے اٹھ گئی ہوگی۔ نہیں ہو سکتا انہیں فاسٹ اینڈ فیوری فلم ویکھی ہوئے تے گڈی اڑان دی کوشش کی ہوئے۔ فاسٹ اینڈ فیوری کون سی ہے؟ اے ہون لگی ہے سینمے چ۔ یہاں شاعر نے جہالت کا ثبوت دیا۔ یہ فاسٹ اینڈ فیوری نہیں ہے، فاسٹ اینڈ فیوریس۔ سر یہ خواتین ڈرائیورز کی کچھ زیادہ ریشو نہیں ہو گئی؟ پچھلے 2 دہائیوں میں 60% انکریز ہوئی ہے ہمارے ہاں، اور امریکہ میں تو آپ سن کے حیران ہوں گے کہ خواتین ڈرائیورز کی تعداد زیادہ ہوگی ہے مردوں سے۔ یہ اگر آپ لائسنس کے حوالے سے بات کریں تو خواتین کو زیادہ لائسنس ملے ہوئے۔ انڈیا دے وچ اج بھی عورتاں رکشے بھی چلاندیاں نے، بساں بھی چلاندیاں تے ٹریناں بھی چلاندیاں۔ ہاں جی، ساڈے ملک وچ کوئی کرو تو سیاپے پے جاندے نے۔ ایتھے گڈی چلا کے بیڑا غرق کرتا رکشیاں دا۔ یہ دیکھا تو ہے تم نے۔ حالانکہ سٹیٹسٹکس یہ بتاتے ہیں کہ خواتین بک کا خیال زیادہ رکھتی ہیں، جو کتابی انسٹرکشنز ہیں ان کا خیال زیادہ رکھتی ہیں، لیکن ساری نہیں۔ ایک تو خواتین تجربہ کار نہیں ہوتی، اجرائے مجبوری چلاتی ہیں زیادہ تر۔ بچوں کی ڈیوٹیز ایک ضرورت ہے جس نے پھر خواتین کو ڈرائیونگ کی طرف آنے پہ مجبور کیا۔ تو مرد چونکہ زیادہ تجربہ کار ہوتے ہیں، ہمارے ہاں عام طور پر گاڑی مرد چلانا شروع کر دیتا 21 سال کی عمر میں، لیکن سارا جڑا ٹون ہو کے ڈرائیونگ کرنا، دوسرے دی جان نال کھیڈنا، دوسرے کی کیا اپنی جان سے، سب سے پہلے تو اپنی جان سے کھیلتے ہو۔ کچھ شرم کرو، خیال کرو، اللہ تعالیٰ نے کتنا قیمتی تحفہ زندگی تمہیں عطا کر رکھا ہے، اور پھر ہنر بھی دیا۔ یہ جو پال واکر ہے کتنا ہنرمند ڈرائیور تھا، یہ جو فاسٹ اینڈ فیوریس والا وہ بیچارہ مر گیا ایسی، اب وہ انہوں نے اس کے 7ویں حصے میں اس کی ڈیتھ بھی دکھائی ہے، تو وہ اسی لیے مرا تھا کہ اس وقت ٹون تھا۔ اس طرح کے واقعات تو بھرے پڑے ہیں سر، فلموں کے حوالے سے اور فنکاروں کے حوالے سے۔ مائک ٹائسن بڑا شاندار باکسر تھا، گو کہ اس کی وجہ شہرت جو ہے وہ اپنی
गर्ल फ्रेंड को मार पीट करना, हर वक्त बेहूदगियां करना, यानी ये उसके घर में दाखिल हुआ, अनलॉफुल एंट्री, और पाइप के जरिए उसके कमरे तक पहुंच गया। ये चोरियां भी करता होना। उसने पुलिस बुला ली, फिर मार खाई इस बेचारे ने। ये बॉक्सर थे कि कोई बांदर थे? ये भी नशे की हालत में कई मर्तबा पकड़ा गया। सर हमारे यहाँ लाइसेंस भी तो बड़ी आसानी से मिल जाता है। अब इतनी आसानी से नहीं मिलता, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि अमेरिका लाइसेंस लेना आसान काम नहीं है। आफ्ताब साहब, गल्फ में लाइसेंस जो है वो एक एसेट है और 25, 30, 35 ट्राइयां आम है। तो सर ये खातून फिर पकड़ी गई है? ये ऐसे केसेस आमतौर पे दबा दिए जाते हैं, चूंकि इसमें कैजुअलिटी कोई नहीं हुई, कोई जख्मी भी नहीं हुआ, और चूंकि इन्फ्लुएंशियल लोग होते हैं, छूट उठ जाते हैं। सर ये वही खातून है जिसकी वजह से एक्सीडेंट हुआ था सर? हाँ जी। आप क्या हुआ था जनाब? मैडम हो या जिन्हें रक्षे तबाह कीते जी? और गड्डी तो वह तो तबाह नहीं हुए, गड्डी साइड ते खिला के रक्षे के उत्ते बह गई थी। वैसे जो हशर उन रक्षों का हुआ है, तो बताओ, जैसे ये अंडों का शेल नहीं होता, उसको आप स्क्वीज का क्रश कर देते हैं, इसने बाकायदा स्क्वाश किया हुआ था। बाजी रक्षे तो गड्डी चलाई थी या आप चढ़ गए सो? ये देखिए जी, बदतमीजी कर रहे हैं आप सब साहब। अच्छा, जो आप कर रही थी वो बदतमीजी नहीं थी? नहीं, वो मेरी बात आप पहले सुन लेना, क्योंकि मुझे ऐसा फील हो रहा था जब मैं गाड़ी ड्राइव कर रही थी कि मेरे पीछे कुछ लोग हैं। अच्छा, ये भी एक जो चीप क्रिमिनल्स है ना, वो ये बात करते हैं कि हमें कोई हेलुसिनेशन हो रही थी कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। भाई तुम्हारा पीछा किस पागल ने कर रहा है? जेड़े एदा पीछा कर रहे सन वो डर रहे सन। बाजी तेरे अगे कोई नहीं आउंदा, पीछे किने आउणा? अच्छा, ये बेचारा शरीफ आदमी साथ खड़ा था, ये कौन? भाई तुम कौन हो? रक्षा ड्राइवर है भाजी। सर तुसी मेरा रक्षा वेखो तो सही, ओदा खाना खराब हो गया जी, तबाह हो गया बिल्कुल। तबाह बर्बाद, शापर जी पा के वर्कशॉप लेके गया जी। क्यों, उसमें बचा ही कुछ नहीं? एक हैंडल सी, एक किक ते एक टायर सी जनाब। बाकी सारा किधर गया? उजाड़ पाता खाला होना। असल में आफ्ताब पता हुआ क्या है कि मैं मेंटली अपसेट रहती हूँ। आप फिजिकली भी अपसेट रहती हैं मुझे लग रहा है। खैर ये तो आप भांडपुना कर रहे हैं, ठीक है ना? भांडपुना नहीं होता, पना होता। मैं तुम्हारे साथ जो बात कर रही हूँ ना, उसको फॉलो करने की कोशिश करो, ठीक है? नहीं, मुझे कह रही जी, तुम्हें कह रही हूँ और किसको कह रही हूँ? हाय फिर ठीक बजी है। अगों को बहस ना करना, मेरे रक्षे ने भी बहस ही की थी। ये नशा करता है नम मुराद। तो आपने क्या किया हुआ था? नहीं, मैं तो आपको बता रही हूँ कि मैं थोड़ा सा मेंटली अपसेट थी। लोग कहते हैं कि आपने स्निफ की हुई थी कोई चीज। नेवर। क्या था? कोकेन थी? इसने एक्चुअली मगरमच्छ स्निफ किया था। आफ्ताब साहब, मुहज्जब मुल्कों में जो लोग इस तरह के शौक पालते हैं, वो ये काम करने के बाद वो गाड़ियां नहीं चलाते। जी जी, वो तो कैब्स इस्तेमाल करते हैं, अपने उन दोस्तों का तरला करते हैं जो ड्राई होते हैं, जो बेचारे शरीफ नफीस होते हैं कि भी मुझे घर ड्रॉप कर। सारे इन्हों वेख के ट्रक वाले दौड़ जाते हैं। असल में तुम्हारे भाई के साथ मेरा झगड़ा चल रहा है। अच्छा, वो एक केस बना हुआ है डोमेस्टिक वायलेंस का। ओए डोमेस्टिक वायलेंस, यानी आपको मारा उन्होंने? ओदी की जरूरत है, मैं दंद ना भन देंदी। फिर ये केस क्या बना? उसे मेरे साथ की बदतमीजी। अच्छा, मैं मारिया चौक कंध च। वो कैसे? मैं तलीयर जाते है ना मुराद। ये तो भाण होना इंज कुटते ने जिवें जम्मू वाला नहीं जम्मू मिक्स करता। अच्छा, तुम नशा करते हो? भाई मैं शाम ਨੂੰ 2-4 कश लाई देने जी, दिने ते अल्लाह माफ करे, बड़ा कुत्ता काम है, कौन करे जनाब इनू। शाम को ये कुत्ता काम नहीं रहता? ते शाम ਨੂੰ दसो फिर मैं की करा, कसीनो चले जाया करा? यार रिक्रिएशन सिर्फ कसीनो का ही नाम है? इसे क्या पता रिक्रिएशन का? हाँ, नहीं पता तो आपको। वाकई रिक्रिएशन पर तो आप सांप बन के बैठे हुए हैं। सांप नहीं सर, संडा। इनकी गुफ्तगू इस बात की अक्कास है कि ये एक बदकिमाश खातून है और ये बदकिवारा है, और इन्होंने जो नुकसान किया है वो इनको भरना पड़ेगा। ये किसी मुहज्जम मुल्क में होती तो इनको इसकी कीमत देना पड़ती। अल्लाह भी बड़ा बेनियाज है, पता नहीं ये उस वक्त रक्षे में क्यों नहीं था। बाजी जी तुहानू पुलिस फड़ के लाई जाती की इज्जत रहिंदी? पुलिस हम लोगों को नहीं कभी भी पकड़ सकती, आप समझते हैं इस बात को? जी हाँ, जी हाँ, जी। हमारी पुलिस नहीं पकड़ सकती। ये हरकत कभी किसी और मुल्क में ना करना। मैनू फिर हुण रक्षा किस्तां ते ही लै दिओ। मैं तो मर गई एक नशेई मेरे पीछे, उधरों नौम चौमस्की साढ़े ते चढ़े है। अरबपति फैमिली से मेरा ताल्लुक है। तो फिर रक्षा लै दे उन्हों। भाई क्यों लेके दो इनको रक्षा? इन्होंने सारे लाहौर नूं रक्षा स्टैंड बनाया नाम मुरादा ने। अच्छा, एंड ते लगदा बाजी हुण भी रक्षा ही चलाउंदे ने। ये तो पता चल गया, मीडिया पे आ गया, वरना इसकी रफ्तनी क्या है, इसकी गुज़श्तनी क्या है,
پتہ نہیں یہ کیا کچھ کر چکی ہے. اے پروفیسر یہ اس کو ذرا خاموش کروا دیں, مجھے لگتا ہے کوئی گالیاں دے گا یہ مجھے. گزگشتنی پتہ نہیں کیا کیا لفظیت استعمال کر رہا ہے. تو دن حضرات ہم لیتے ہیں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. جی خبر ہے کہ سانگلہ ہل میں خواجہ سراؤں نے اپنے نئے گرو آرزو کے منتخب ہونے پر 8 دن جشن منایا. میں اپنے تمام خسرا پارٹی دی شکر گزار ہاں کہ جنہوں نے مینوں اپنے قیمتی ووٹ دے کے کامیاب کیتا. میں عوام نہ وعدہ کرنی ہاں کہ ساڈا دور انشاءاللہ ایک انقلابی دور ہوئے گا. ہاں جی, وہ تو بڑی سیریس تقریر کر رہے ہیں. اور میں انشاءاللہ وعدہ کرنی ہاں جس طرح کہ ساڈے منشور وچ شامل سی جی کہ اسی آئندہ 2 سالاں دے انرجی کرائسس تے قابو پا لواں. اور یہ وعدہ تو بڑے بڑوں نے کیا ہے. ساڈے تے ایک دفعہ تسی اعتماد کرو, انشاءاللہ ریئل انرجی دیاں گے تانوں. تسی یقین کرو سی جڈے بھی گئے گزرے ہوئے انہاں نالوں اچھے ثابت ہوواں گے. یعنی سیاسی حکومت جی. وہ جیت کے حلف چکتے ہیں, باجی نے اڈے تو رکشا چک لیا. دیکھ باجی کیڑا روپ چڑھیا سو, لگدا فرعون دی مجھ تے اکھاں بنوان آئی. اچھا تمہارا نام آرزو ہے؟ جی آرزو. اور تم الیکٹ ہوئی ہو؟ جی الیکٹ. یا ہوئے ہو؟ اے جے کیس چلن دے. کس چیز کا؟ ہوئی ہے کہ ہوا ہے. اور جیڑا ہریا ہے نا وہ کہندا ساڈے نال تاندلی ہوئی ہے. اچھا یہ گرو کس طرح ہوتا ہے, یہ کیا معیار کیا ہے تم لوگوں کا؟ آفتاب صاحب ایک حد تک ان میں بہت جمہوریت پسندی ہے. یہ اپنے گرو کی باپ کی طرح عزت کرتے ہیں. واہ. اور اپنے جو سینئر موسٹ ہوتا ہے, جو سینئر موسٹ ہو جاتا ہے. اچھا اس کے لیے معیار بزرگی ہے یا سگیسٹی؟ اس کی سگیسٹی بھی ایک بات اور ایج بھی, اس کی ایج بھی, اور اس کا دانا ہونا. اور جس تقریب میں یہ اپنے گرو کو منتخب کرتے ہیں وہ ایک بڑا پروقار ایک تقریب ہوتی ہے. اچھا اس میں تمام ملک سے, صوبے سے نہیں, تمام ملک سے لوگوں کو بلایا جاتا ہے. جو ان کے کلین کے لوگ ہیں, جو ان کے قبیلے کے لوگ ہیں, اس کو یہ کہتے ہیں الائچی پھیرنا. اچھا یعنی انویٹیشن ہوتی ہے. انویٹیشن ہوتی ہے. ٹھیک ٹھیک. تو اس میں پھر مختلف آ کے شریک ہوتے ہیں. پھر اپنے اپنے قد کے مطابق وہ تحائف پیش کرتے ہیں اپنے گرو کو, اور ساری رات تو یہ گرو جو ہے جی یہ اس قدر کم عقل ہے, مشورہ کیوں نہیں دیتا انہیں کہ پڑھائی لکھائی کرو, اپنا وقت ضائع نہ کرو. یہ سڑکوں پر ناچ گانے کر کے, نوٹنکیاں کر کے اپنی عزت میں کمی کرتے ہو, تعلیم حاصل کیوں نہیں کرتے؟ سر الماس بابی بہت سے ایسے کام اسلام آباد میں بیٹھ کے کر رہی ہے. اکیلی الماس بابی سے کیا ہوتا ہے؟ جنہیں یہ مواقع ملے ہیں نا ان لوگوں نے تعلیم حاصل کیا. الماس بابی اب دیکھیں انگلینڈ سے پڑھ کے آئی. بس اس کے نزدیک وہ انگلینڈ سے پڑھ کے آئی ہے. اس کے انٹرویوز وغیرہ آپ نے سن رکھے ہیں, اس نے کیا پڑھنا اور کیا نہیں. ظاہر ہے لیکن باغی صاحب اس نے کیا ہے اپنی قوم کے لیے, اور بہت سو سے بہتر ہے. وہ ڈیسنٹ ایک پڑھی لکھی خاتون لگتی ہے. اے بھی میں کو خسرے دا دانشور لگتا. ان تسی گل کر لو, ان میرے سیکٹری بنا دیو. اچھا ٹھیک ہے جی, میں آپ کا سیکریٹری بن جاؤں گا, لیکن آپ کو چند قوانین کا احترام کرنا پڑے گا. قوانین دسنے شروع ہو جاؤ. آپ کو میری اصلاحات جو میں آپ کو مشورہ دوں گا, آپ کو ان پہ عمل درآمد کرنا. آفتاب صاحب اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ہاں نہیں کریں گے. کیا سب سے پہلے سجیسٹ کیا کریں گے؟ تعلیم کی طرف لگائیں انہیں, بات ختم. دیکھیے جی, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. بالکل. کیا آپ آمنا و صدقنا کہتی ہیں اس بات پہ؟ نہیں میں نے تو نہیں بارہ کھاندا, میں تے او سیکٹری رکھنا ہے. مینو اے تے بڑا شاک کے باغی تھے. کس چیز پہ؟ بڑا غصے والا بھائی یہ. اچھا جی, ابھی آپ نے ان کا غصہ نہیں دیکھا. میں انہیں 25 سال سے جانتا ہوں. انہوں نے ڈنڈا پھاڑ لینا ہے. شاباش. تو پھر میں زبان سے سمجھاتا ہوں نا, وہ ڈنڈا پکڑ لیتا ہے. باجی گل سن, یہی ٹھیک ہے, یہی ٹھیک ہے باجی. ایویں نچن تو بیٹھیاں نہیں, انہوں نے گوڈے سیک دینے سارے. ہائے ہائے پتہ لگے ساری خسرا پارٹی ڈیمیج ہوئی ہے. کسی دی اکھ نہیں, کسی دی باہ نہیں. رہن دو نہیں دفعہ کرو, میں پہلے سال ہی ویل چیئر تے پھرتی ہوں. نہیں باجی یہی ٹھیک ہے, بیچارہ چنگا ہے. یہ جاب لیس بھی ہے آج کل. تو تسی کی کرو گے, سانو پڑھاؤ گے بھی؟ میں آپ کو تعلیم دوں گا اور آپ کی اصلاح کی کوشش کروں گا. تسی انہاں دے نال جا کے سانگلے ہی رہو گے. اچھا آپ بھی ان کے ساتھ ہی ہوتی ہیں؟ مینوں انہاں دی بڑی بہن ہی سمجھو. تو بس پھر مجھے بھی اپنے ساتھ ہی سمجھے. صدقے جاواں پاکستان چ کنی غربت ہے, ہر بندہ خسرے نو جوائن کر رہے. پروفیسر جی شکار کا شوق رکھتے ہو؟ بھائی میں آپ کو بتایا, میں تدریس کے شعبے سے وابستہ ہوں پچھلے 20 سال سے. لو باجی ادھر نال دریس بھی ہے جی. 20 سال تو ادریس نہ پھر رہے ہیں. ہولی ہولی بیڑا غرق ہو جائے تدریس دے شعبے نال. درس و تدریس کہا بھائی. ادھر تو گرو کڈا بدتمیز ہو گیا جدوں تانوں سیکٹری رکھیا ہے. پروفیسر جی
مرے بولا تو نہیں ہو گیا؟ یہ اس کی دریدہ دہنی ملاحظہ فرمائیں. میں مار کے تو تیری دریدہ دہنی سجا دینی ہے. یہ ان کی اصلیت جو ہے نا یہ اب سامنے آ گئی. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں یہ بڑا مشکل کام ہے, بڑا محنت طلب تو ہے ہی, صبر آزما ہے. خسرے تے بکرے سامنا بہت مشکل ہے. پروفیسر جی حاجوہ کھاتے ہو؟ وہ یہ کہ میں پہلوانی کرتا جو ہوں. میں پوچھ رہی ہوں نا, جو میں پوچھ رہی ہوں بتاتے چلو, ورنہ میں کوٹ کے تیرا حشر کر دینا. میں بتا دوں. سوئمنگ کا شوق رکھتے ہو؟ جی بالکل نہیں. کیا وجہ؟ اویلیبل نہیں؟ نہیں, میری مرضی پہ مجھے نہیں اچھی لگتی سوئمنگ. پروفیسر پاپا تک کر پروفیسر جی اسلحہ شناس ہو؟ اسلحہ شناس؟ جی. بس اسلحہ پتہ ہے مجھے کہ یہ اسلحہ ہے. گنز کون سی اچھی لگتی تمہیں؟ گنز آف نیورون, یہ میں نے بڑی اچھی فلم. میں اسلحے دی گل کی تھی, کارتوس دے منہ والے. تو گنز آف نیورون کیا ہے؟ گنز آف نیورون فلم ہے. نہیں, یہ وہ اس میں 2 توپیں ہوتی ہیں, توپوں کی کہانی ہے وہ. میں کیوں پوچھ رہی ہیں سارا کچھ؟ میں مارکیٹ ہی تہاڈے برابر بندہ لے آن لگی. اسی سانگلے تو اپنا پروگرام لانچ کرنا ہے جی, وہ دا نام رکھنا ہے خسرناک. پروفیسر شاعری سے بھی کوئی لگاؤ ہے؟ جی شاعری سے بالکل لگاؤ. پروفیسر ہولی کس شاعر کو پسند کرتے ہو؟ غالب کو کرتا ہوں, میر کو کرتا ہوں, راشد کو کرتا ہوں, اقبال کو کرتا ہوں. راشد کہڑا جیدہ منڈا چاہ پہ ہوں گا؟ لیجئے راشد کا دیکھیں. نون میم راشد ایک شاعر ہے, بڑا شاعر. اور ٹرالے تھلے ہمیں شاعر بھی اپنے ارگا پسند کیتا ہے. آفتاب صاحب, کیا یہ کہنا جھوٹ تھا اے جہاں, انسان سب سے بیش بہا ہے, کیوں اس کی رسوائی ہو بے بصری کے بازاروں کی بے مایا دکانوں میں. کیا یہ کہنا جھوٹ تھا اے جہاں, ہم سب فرد ہیں, ہم پر اپنی ذات سے بڑھ کر کس آمر کی دارائی ہو. کیا یہ کہنا جھوٹ تھا اے جہاں, ہم سب ہست ہیں, ہم کیوں جان دیں مذہب اور سیاست کے نابودوں پر, موہوموں کو آنکھوں سے موجودوں پر. کیا ہے میں نے ڈر لگ رہا باجی میں نے بچاؤ ہے جب بندہ شیر پڑھ کے گاش کھا کے اتنے ڈگ پہندا ہوندا. آنی امی ریسکیو والے نو فون کر, جلد سے راشد چل گئی. تے تین خسرے نہیں لبن دے. اسی جتھے نچن جانا انتر جانے نے کہنا پہلے مینوں 10 منٹ دیو. یہ اتنے شیر سنائی جانے نے, یہ ادھے خسرے شاعر بنا دینے. جڑے انجن کرتے سن وہ انجن کرنے. اسی تو کہنی نا ہائے, انہوں نے کہنا مقرر. گرو بڑا سخت جہا بندہ سلیکٹ کیتا ہے تو سیکٹری واسطے. آئے سانو پتہ ہی نہیں کہ ایجوکیشن چ اتنا نقصان بھی ہے. یہو جہے بندے بس چ سیٹ نہ کو دے, اوتھے ایٹم شروع کر دیندا. وہ سیٹ نہیں بس چھڈ کے دوڑ جاندا. باجی تو بس دی گل کردی, دنیا چھڈ کے دوڑ جاندا. اچھا یعنی یہ آئٹم ہے, میں پھر دوسری نظم شروع کروں. نہیں بھائی رہن دے. نہ تیری مہربانی. پروفیسر تیری مہربانی, جدو تیری غزل سنی نا میرے ٹھڈ 'چ گڑ گڑ ہون ڈیا. تو پروفیسر تیرا کھانا خراب ہوئے, گرو نو بھوک لا چھڈی. اجے ہن انہیں روٹی کھادی سی. کاش آپ لوگوں کو یہ سمجھ آ جائے, نغمہ مرتا ہے کبھی, نالا بھی مرتا ہے کبھی, باجی شروع ہون لگے. سنسناہٹ کبھی جاتی ہے محبت کے بجھے. ابے چپ کر, بات سن. سنسناہٹ کبھی جاتی ہے محبت کے بجھے تیروں کی. بس شکر ہے کہ تھوڑا ہی سی. میرا خیال ہے پٹرول ہو گیا. پروفیسر صاحب تانوں پرابلم کی ہے, اسی دل دے بڑے کمزور لوگ نے. یہو جے مریض نو ڈاکٹر نہیں داخل کرتا, میرے کپڑے پاڑ دے گا. دل بدریا زدن ایک سو ہے تو ایک سو کیا ہے یار, انہوں پھر دورہ پہ ایک گرداب کے ڈوبے تو کسی کو بھی خبر ہو نہ سکے. باجی میں نے بھاڑ لی. اپنی ہی ذات کی سب مسخرگی ہے گویا, اپنے ہونے کی نفی ہے گویا. گل سن, باغی لنگ جائے سان دس دینا. باہر تو نکلو. نہیں چپ کر جا, سانو بھی پڑوانا ہی. میں پروفیسر میں تیرا بیڑا کر کے میرے خسرے کھا گیا. تو دنوں رات آج کے شو کا وقت ختم ہوا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. ناصر.